अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और आफ़ियत के साथ रखें, ईमान और तक़वा के साथ रखें, आमीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरह अत-तकासुर की आया नंबर 3 देखेंगे। स्टार्ट करते हैं। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिक वअज़ीमि सुल्तानिक। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। वमा, और क्या चीज़, अदराका, बताया आपको, माँ, कि क्या है वो, अलक़ारिया, खटखटाने वाली। और क्या चीज़ बताया आपको कि क्या है वो खटखटाने वाली। बामुहावरा करूँ इसको तो बनेगा, और तुम क्या जानो कि वो खड़खड़ाने वाली क्या है। अलक़ारिया, खटखटाने वाली। ये आया पढ़कर इंसान सोचता है वमल क़ारिया, ये क़ारिया क्या है। तो अल्लाह ताला जवाब देते हैं वमा अदराका मल क़ारिया, और तुम क्या जानो कि ये क़ारिया क्या है। अल-क़ारिया को पढ़कर इंसान के दिमाग और जहन में आने वाले बेशुमार सवालात जो उठते हैं, अल्लाह ताला ने ख़ुद ही बता दिया कि जहन जवाब मांगता है। और तुम अब ये सोच रहे हो कि ये क़ारिया क्या है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन ऐसी है जिसको तुम अपनी अकल के जितने भी घोड़े दौड़ा लो नहीं पा सकोगे। इसका जवाब तुम्हें अल्लाह ताला का कलाम ही दे सकता है, अल्लाह ताला की वही इसका जवाब दे सकती है। और तुम इसकी असल हकीकत तक अगर अपनी अकल के सहारे पहुंचना चाहो तो कभी भी नहीं पहुंच पाओगे। अब यहाँ पर मैं आया नंबर 2 से बात कंटिन्यू करूँगी कि उसमें आ रहा है कि क़ारिया क्या है। इंसान के जहन में क्वेश्चंस अराइज होते हैं और इंसान इस तजस्सुस में रहता है कि आखिर क़यामत क्या है। और ये देखें, ये तजस्सुस जो है ये अब नहीं, शुरू से ही इंसान के अंदर रही है। आप ह्यूमन हिस्ट्री देख लें तो इंसान एंड ऑफ टाइम्स और को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करता रहा है कि क़यामत कैसे आएगी, आखिरी वक्त कैसा होगा, उसकी निशानियां क्या क्या हैं। और आप देखें कि इस हवाले से जो टीवी शोज़ हैं या प्रोग्राम्स हैं, उनको भी बहुत शौक़ से देखा जाता है। दज्जाल कब आएगा, याजूज माजूज किस तरह से निकलेंगे, क़यामत कब कायम होगी, क़यामत की निशानियाँ क्या हैं। इस हवाले से जितने भी प्रोग्राम्स हैं उनको व्यूअर्स बहुत शौक़ से देख रहे होते हैं। और ये इंसान की फ़ितरत है कि उसके जहन में क्वेश्चन अराइज होते हैं और वो आखिरत की तजस्सुस में है और वो जानना चाहता है कि क़यामत की क्या निशानियां हैं, क़यामत कब और कैसे वाक़या होगी। अब मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगी कि क़यामत का आगाज़, जैसे अल-क़ारिया हमें क़यामत के आगाज़ के बारे में बता रही है कि एक ज़ोरदार आवाज़ होगी और क़यामत का आगाज़ हो जाएगा। तो इसके बारे में जो स्कॉलर्स बयान करते हैं कि सूर फूंका जाएगा। तो कुछ स्कॉलर्स ने कहा कि 2 दफ़ा, और कुछ स्कॉलर्स मेंशन करते हैं कि 3 दफ़ा ये सूर फूंका जाएगा। अब इसमें हम कंफ्यूज नहीं होते क्योंकि इसमें अमल की बात नहीं है। हमारा ताल्लुक़ इस बात से है कि हमने क्या तैयारी की है और हम जिस दिन सूर फूंका जाएगा उस दिन किस हालत में उठाए जाएंगे।
تو ہمارے لیے فکر کی یہ بات ہے۔ لیکن اگر ہم دیکھیں کہ جو اسکالرس 3 دفعہ سور پھونکنے کی بات کرتے ہیں، اس کی ڈیٹیل میں تھوڑی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ پہلا سور، یہ جب اللہ تعالیٰ فرشتے کو پہلی دفعہ سور پھونکنے کا کہیں گے تو ایک خوف زمین پر پھیل جائے گا۔ اسکالرس کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ فرشتے کو پہلی دفعہ یعنی حضرت اسرافیل کو پہلی دفعہ سور پھونکنے کا کہیں گے تو ایک خوف زمین پر پھیل جائے گا اس کی آواز سننے کے بعد، اور یہ وہ وقت ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس سے پہلے تمام مومنین کو اٹھا چکے ہوں گے۔ ہر طرف پریشانی اور بوکھلاہٹ پھیل جائے گی، لوگ بکھر جائیں گے، اور جنگلات سے بھی جو جانور اور درندے ہیں وہ باہر آ جائیں گے۔ سورہ حج میں بھی آتا ہے، آیت کا مفہوم میں آپ کے سامنے رکھوں گی کہ اے لوگو قیامت سے ڈرو، اس لیے کہ قیامت کا زلزلہ عجیب شے ہوگا، افراتفری کا یعنی ہر طرف عالم ہوگا۔ اب جو دوسرا سور ہے اس کے بارے میں اسکالرس کہتے ہیں کہ جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو اس کے بعد پھر تمام مخلوقات کو موت آ جائے گی۔ حضرت اسرافیل کو بھی جب اللہ تعالیٰ چاہیں گے انہیں بھی موت آ جائے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام رہ جائیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھی موت کا حکم دیں گے اور پھر وہ بھی موت دے دیے جائیں گے۔ اب یہ فیکٹس ہمیں کہاں سے ملتے ہیں؟ احادیث مبارکہ سے۔ اب اسکالرس کہتے ہیں کہ یہ جو دو سور ہیں، پہلا اور دوسرا سور، ان دونوں کے پھونکنے کے درمیان میں کتنا گیپ ہے یہ کوئی بھی نہیں جانتا۔ اس کے بارے میں ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں دی گئی، ہمیں کوئی اس کے بارے میں بات معلوم نہیں ہوتی احادیث سے بھی۔ اس کے بارے میں، اس کے ٹائم کے بارے میں کسی کو کچھ نہیں پتا۔ وما ادراک، اور تم کیا جانو۔ تیسرا سور، اب نفخۃ الاخری کی بات ہوگی کہ اسکالرس کہتے ہیں جب تیسری دفعہ سور پھونکا جائے گا، آخری سور، تو اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کو نئی زندگی دے دیں گے۔ ٹھیک ہے، تو اسکالرس کے نزدیک القاریہ میں جو آواز مینشن کی گئی ہے وہ پہلا سور بھی ہو سکتا ہے اور آخری بھی، یہ بھی اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں، واللہ عالم۔ تو آیہ نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اپنے سوالوں کے جواب اگر تم چاہو گے کہ اپنی عقل سے ڈھونڈ لو، کھوج لو، کرید لو، تو نہیں پہنچ پاؤ گے کبھی بھی اس اصل تک۔ اصل تک تم تبھی پہنچ پاؤ گے جب تم اپنا قرآن سے تعلق مضبوط کرو گے۔ وما ادراک ما القاریہ، تم کیا جانو قاریہ کیا ہے۔ اور پھر آگے اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی ڈیٹیلز بتا رہے ہیں، جو آگے انشاءاللہ تعالیٰ ہم آیات پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں قیامت کے بارے میں مزید ڈیٹیلز پرووائڈ کی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اگلی آیات میں ان کو ڈسکس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات کا بہترین فہم عطا کرے اور ہمیں عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔